अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ दरूद आक़ाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर अचानक ऐवान सदर पहुंच गए और ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी से जो मुलाकात हुई है, इस मुलाकात की एक तस्वीर भी इशू की गई है। और जाहिर है जब चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ किसी जगह पर मौजूद होते हैं, वो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हो, वो कोई सियासी मुलाकात हो, वजीर आजम से मुलाकात हो, ऐवान सदर में कोई इंपॉर्टेंट मुलाकात हो, वो परेड के ऊपर जिस एंगल से तस्वीर इशू की जाती है और जिस तरह से तस्वीर जारी की जाती है, वो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन का सहारा लिया जाता है। उसमें बहुत सारे मैसेजेस कन्वेड होते हैं और हम अभी तक अपने सहाफती करियर में जो देखते रहे हैं उसमें एंगलिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। वो जनरल कमर जावेद बाजवा हो, जनरल राहील शरीफ हो, वो फैज़ हमीद साहब हो, ये जो ख़ास तौर पे इस तरह की मुलाकातों में तस्वीर इशू की जाती हैं, उससे कोई मैसेज कन्वे करना ज़रूरी होता है। आनन फानन चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ऐवान सदर क्यों पहुंचे? आसिफ अली जरदारी साहब के साथ जो मुलाकात हुई है, एक तो वो है जो दिखाई जा रही है और एक वो है जो अंदर की बात है। यानी एक बड़ा मुतालबा है जो लेकर हमारी इत्तलात के मुताबिक आसिम मुनीर साहब ऐवान सदर में पहुंचे हैं। अब जो दिखाया जा रहा है या जो बताया जा रहा है, एक तो तस्वीर है, तस्वीर पे मैं तबसरा बाद में करता हूं। जो बताया जा रहा है वो एक एलामिया इशू किया गया है इस मुलाकात का, और इस मुलाकात के मुताबिक आर्मी चीफ ने सदर ममलिकत को पाकिस्तान के सदर और मुसल्लह अफवाज के कमांडर का ओहदा संभालने पर मुबारकबाद दी और सदर ममलिकत की कामयाब मुद्दत के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। मुलाकात में सदर, यहाँ से बड़ा इंपॉर्टेंट बात है, मुलाकात में सदर ममलिकत ने मखसूस सियासी जमात के बेबुनियाद इल्जामात पर तशवीश का इजहार किया। सदर ममलिकत ने रखना डालने वाले अनासर से आहनी हाथों से निपटने के अज़्म का इजहार किया। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने सदर ममलिकत को दहशत गर्दी के खिलाफ जारी फौजी ऑपरेशन से आगाह किया और रिवायती खतरात के खिलाफ ऑपरेशनल तैयारियों पर भी रोशनी डाली गई। आर्मी चीफ ने बलूचिस्तान और केपी के इलाकों समेत तरक्याती मनसूबों में फौज के किरदार के बारे में भी आगाह किया। सदर ममलिकत ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के मिसाली किरदार को सराहते हुए कहा कि रियासत की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ में फौज की खिदमात कलीदी हैसियत की हामिल रही हैं। सदर ममलिकत ने कौमी ताकत के तमाम अनासर के जरिए दहशत गर्दी का भरपूर जवाब देने के कौमी अज़म का इजहार किया। सदर की जानिब से कौम के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले शहदा को खिराज अकीदत पेश किया गया। सदर जरदारी ने यह कहा कि शहदा का खून पाकिस्तानी कौम की इस्तकामत और ताकत की अलामत रहेगा। सदर ममलिकत ने शहदा के ख़ानदानों की कुर्बानियों को भी खिराज तहसीन पेश किया और पाकिस्तान में अमन सलामती तरक्की के उसूल के अज़्म का इजहार भी किया गया। अब ये वो ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ है जो ऐवान सदर से जारी की गई है, लेकिन इंटरनली जो अहम बात है और वाकिफ़ाने हाल बता रहे हैं कि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात के लिए ऐसे नहीं पहुंचे। अब मैं ज़रा उस तस्वीर का जिक्र करते हुए मुद्दे की तरफ आता हूँ। इस तस्वीर के अंदर आसिफ अली जरदारी साहब को भी मुस्कुराते हुए और जनरल आसिम मुनीर को बड़ा मुस्कुराते हुए देखा जा सकता है, जिससे एक चीज़ तो बड़ी वाज़ेह है कि पीपल्स पार्टी और इस्टेब्लिशमेंट के माबैन कुर्बतें पहले से कहीं ज़्यादा है, गैर मुतवक्के हैं, तवक्कुआत से बढ़ के कुर्बतें पाई जाती हैं। और अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप रिसेंटली वो ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी साहब की तकरीब हल्फ बर्दारी हो, उसमें बिलावल भुट्टो के साथ गर्म जोशी का इजहार, चीफ ऑफ द आर्मी साहब जनरल आसिम मुनीर का मुसाफा, उनके साथ बैठ की खुशगपियाँ, और उससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की हल्फ बर्दारी तकरीब में भी चीफ ऑफ द आर्मी साहब जनरल आसिम मुनीर ने वो गर्म जोशी नवाज शरीफ से मुलाकात के वक्त या मरियम नवाज से मुलाकात के वक्त नहीं दिखाई जो आसिफ अली जरदारी या बिलावल भुट्टो से मुलाकात के वक्त दिखाई थी। और कहते ना कि हाथ जब उनसे मिलाना तो दबा भी देना, इससे इशारे तो मिल रहे थे कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो साहब के पास कोई गिदड़ सिंगी है कि इस्टेब्लिशमेंट गैर मुतवक्की और गैर मामूली अंदाज में करीब आती चली जा रही है। आज जब जनरल आसिम मुनीर खुद ऐवान सदर पहुंचे हैं और आसिफ अली जरदारी साहब से मुलाकात की है, तो आप समझ लीजिए कि कुछ ऐसा है, वो को गिद्दड़ सिंगी है जो आसिफ अली जरदारी के पास है, कुछ है जो इस्टेब्लिशमेंट को चाहिए। इस्टेब्लिशमेंट भी ऐसे ही सूखी मुलाकातें नहीं करती या पीछे नहीं आती है। अब आप ये सोचिए कि इस्टेब्लिशमेंट को इस मौके पर आसिफ अली जरदारी साहब से क्या चाहिए। एक चीज़ तो मैं आपको बता दूं कि आने वाले दिनों में आसिफ अली जरदारी फैक्टर या पीपल्स पार्टी फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होगा, और जो फील्डिंग आसिफ अली जरदारी साहब ने सेट की है वो पीपल्स पार्टी को कम अज़ कम इस बात की हामिल बनाती है कि इस्टेब्लिशमेंट पीपल्स पार्टी के जरिए से ही कोई ना कोई चेंज या कोई ना कोई मूव क्रिएट कर सकती है। पीपल्स पार्टी की बात बगैर कोई भी तब्दीली नदारत है। हत्ता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले मामले के अंदर भी आसिफ अली जरदारी साहब का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो मैंने तहरीर आपको पर्टिकुलरली एम्फेसिस के साथ पढ़ के सुनाई है ना, ये आसिफ अली जरदारी साहब एट दिस पॉइंट इन टाइम ऐसे जज्बात ये बताए तो जा रहे हैं लेकिन है नहीं, क्योंकि ज़राए कुछ बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाला जो टास्क है
وہ بھی آصف علی زرداری صاحب کو دیا گیا ہے، اور اس میں ٹاسک ان کو کارنرڈ کرنے کا نہیں ہے بلکہ ان کی بحالی کا ٹاسک ہے، ان کے لیے کچھ بہتری کا ٹاسک ہے، ان کے قیدیوں کی رہائی کا ٹاسک ہے، جو آصف علی زرداری صاحب بڑی خاموشی سے سر انجام دے رہے ہیں، اور میں بڑے باوسوک انداز میں خبر آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ دوسری امپورٹنٹ چیز، اسٹیبلشمنٹ کو اس موقع پر آصف علی زرداری سے سینٹ میں حمایت کا ووٹ چاہیے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سینٹ کا الیکشن تو ہو گیا ہے، تو پھر آصف علی زرداری صاحب کیسی حمایت کا ووٹ؟ اب آصف علی زرداری صاحب نے ایک چیز بڑی کمال مہارت سے کی ہے کہ یوسف رضا گیلانی صاحب کو نیشنل اسمبلی سے نکالا اور سینٹ میں بطور سینیٹر اسلام آباد سے منتخب کرا لیا۔ اس کا بنیادی مقصد اصل میں بارگن پوزیشن بہتر بنانا تھا۔ آصف علی زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی یہ پوز کر رہی ہے کہ ان کا چیئرمین سینٹ، اور ظاہر ہے چیئرمین سینٹ وہی ہوگا جو پیپلز پارٹی جس کو سپورٹ کرے گی، کیونکہ پیپلز پارٹی سینٹ کے اندر اکثریتی جماعت ہے۔ اب وہ یہ پوز کر رہے ہیں کہ یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ ہوں گے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کے دو بڑے ہی پیارے اور لاڈلے بچے ہیں۔ ایک انوار الحق کاکڑ ہے، اتنا پیار ہے اسٹیبلشمنٹ کو جنرل عاصم منیر صاحب کو انوار الحق کاکڑ سے کہ جیسے ہم اپنے فیورٹ بچے کو دیکھ کے پیار کا اظہار کرتے ہیں، بالکل اسی انداز میں انوار الحق کاکڑ صاحب کو دیکھ کے جنرل عاصم منیر یا اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے۔ اور دوسرا پیارا بچہ فیصل ووڈا ہے، جس کو پاکستان پیپلز پارٹی، نون اور حتیٰ کہ ایم کیو ایم نے بھی ووٹ دے کے سینیٹر منتخب کرا لیا ہے۔ ظاہر ہے اسٹیبلشمنٹ ہے اور پاور آف ڈنڈا ہے۔ اب ان دونوں میں سے کوئی ایک سینٹ میں چیئرمین سینٹ ہونے جا رہا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ یہ چاہتی ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اس معاملے میں ان کو سپورٹ کرے، اور یہ ایک بہت بڑا مرحلہ ہے، یعنی آنے والے دنوں میں جو بڑا مرحلہ اسٹیبلشمنٹ کو سر کرنا ہے وہ چیئرمین سینٹ ہے، اور وہ چیئرمین سینٹ آصف علی زرداری صاحب کی حمایت کے بغیر نہیں آ رہا، نہیں آ سکتا ہے۔ اب ایسے موقع پر دیکھنا یہ ہے کہ آصف علی زرداری صاحب اسٹیبلشمنٹ کے آگے سرنڈر کرتے ہیں، بات مان لیتے ہیں، اور اگر بات مان لیتے ہیں تو پھر ان ریٹرن کیا منواتے ہیں؟ میں نے کہا نا بارگن پوزیشن ہے، تو پھر منوایا کیا جائے گا آنے والے دنوں میں؟ اور اگر مانی جاتی ہے تو اس کی کاسٹ کیا ہوگی؟ اور آصف علی زرداری صاحب اگر ایسا کرتے ہیں تو یقیناً اس سے جو آپٹکس ہے وہ تو یہ بتائے گے کہ اسٹیبلشمنٹ اور آصف علی زرداری صاحب دونوں ہینڈز ان ہینڈز موو کر رہے ہیں، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ پارٹنرشپ اور کتنی لمبی اور کتنی لانگ ٹرم پارٹنرشپ ہوتی ہے، اور آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی کو مزید کیا ملتا ہے۔ تو آئی ہوپ کہ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی۔ دوسری امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جی ایچ کیو میں 7 تاریخ کو کچھ شخصیات کو چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب نے افطار ڈنر پہ مدعو کر لیا ہے۔ پی ایم اے کاکول کے اندر ایک ٹریننگ کیمپ پاکستان کے سٹار کرکٹرز کا چل رہا ہے، اس میں بھی کنٹروورسی یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یا فوج چاہتی ہے کہ ذرا امیج بہتر کیا جائے۔ تو 7 تاریخ کو 6 کو یہ کیمپ ختم ہو رہا ہے، 7 تاریخ کو یہ کھلاڑی ایبٹ آباد سے راول پنڈی آئیں گے، جی ایچ کیو میں چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر کا افطار ڈنر اٹینڈ کریں گے، اور اس کے بعد جناب اپنے گھروں کو روانہ ہو جائیں گے اور پھر عید کریں گے۔ تو یہ کہانی ہے، یہ بات ہے۔ آئی ہوپ کہ چیزیں آپ تک پہنچی ہوگی۔ اگر پہنچ جائیں تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ اور امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہے، خاص طور پہ پی ایم اے کاکول کے اندر جو ٹریننگ کیمپ چل رہا ہے، اس میں کچھ لوگ یہ کنٹروورسی بھی کر رہے ہیں کہ جی یہ کھلاڑیوں کو کچھ جنگ کی ٹریننگ کرا رہے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پی ایم اے کی اس ٹریننگ سے کھلاڑی ورلڈ کپ لے کے آتے ہیں یا ورلڈ کپ نہیں لاتے، اور اگر نہیں لاتے اور وہاں جا کے بیڈ پرفارمنس ہوتی ہے تو پھر ڈنڈا پیچھے ہے۔ تو اس لیے ڈنڈا پیچھے لگ گیا ہے، پلیئرز کے اوپر جو ہے وہ بہت بھاری ذمہ داری آن پڑی ہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔